अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे खाके की अक़साम के बारे में। जैसे कि इससे पहले वाली वीडियोस में हम खाके के फ़न के बारे में और खाके की तारीफ़ बयान कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे उसके अक़साम के बारे में। तो चलिए वक्त को ज़ाया ना करते हुए शुरू करते हैं। खाके के जो है वो कई अक़साम बयान किए जाते हैं, जिनमें सवानी खाका, तारुफ़ी खाका, किरदारी खाका, सरसरी खाका, इज्तिमाई खाका, मालूमाती खाका, तासुराती खाका, मदहिया खाका, खुदनविश्त खाका, मज़ाहिया खाका, तंज़िया खाका, संजीदा खाका वग़ैरह शामिल हैं। तो अब हम इन सभी जो अक़साम हैं उस पर बारी बारी से बात करेंगे, जिसमें पहला है हमारा सवानी खाका। जैसे कि इसके नाम से ही ज़ाहिर है कि ये सवाने से जुड़ा है, यानी कि ज़िंदगी। तो सवानी जो खाका है उस खाके को कहते हैं जिसमें किसी शख्स की पूरी ज़िंदगी के हालात और वाक़यात को तारीख़ी एतबार से मुसलसल बयान किया जाए। लेकिन यहाँ इस बात का ख़याल रखना ज़रूरी है कि वो खाका खाका ही रहे, सवाने ना बन जाए। यानी ये कि खाका निगार को चाहिए कि वो उस शख्स की पैदाइश से लेकर मौत तक के तमाम अहम और मुनफरिद वाक़यात का इंतख़ाब करके गैर जानिबदारी यानी कि तरफदारी ना करे से उसके हर अच्छे और बुरे पहलू को ऐसे पेश करे कि वो एक चलती फिरती तस्वीर और फ़िल्म मालूम हो। इसके बाद हमारी जो दूसरी किस्म है वो है तारुफ़ी खाका। तारुफ़ी खाका वो खाका है जिसमें किसी मशहूर शख्स या शख्सियत की ज़ाती ज़िंदगी और उसके सीरत व किरदार का तारुफ़ किया जाता है। ऐसे खाकों में खाका निगार सवाने मालूमात के अलावा अपनी ज़ाती मालूमात की बुनियाद पर मज़कूरा शख्स की रोज़मर्रा ज़िंदगी से कुछ दिलचस्प और गैर मामूली वाक़यात का इंतख़ाब करता है और क़ारी को उसके उन अच्छे बुरे मगर दिलचस्प और अहम पहलुओं को उजागर करता है या फिर सामने पेश करता है। इसके बाद जो इसकी तीसरी किस्म है वो है किरदारी खाका। किरदारी खाका अगर बेहतरीन अंदाज़ और उसलूब में लिखा जाए तो सबसे दिलचस्प और अहम खाका साबित होता है। किरदारी खाका वो खाका है जिसमें किसी शख्सियत का गैर जानिबदारी मुताला किया जाता है। इस तरह के खाकों में खाका निगार अपने मौजू और किरदार की ज़िंदगी और उसके अहम पहलुओं को इस तरह पेश करता है कि उसके किरदार की नुमायाँ खूबियाँ उजागर हो जाती हैं। ऐसे खाका निगार के लिए अफसाना निगारी और किरदार निगारी के फ़न से आगाह होना बहुत ज़रूरी होता है। सादत हसन मंटो के गंजे फरिश्ते के खाके और असमत चुगताई का दोज़खी इस किस्म के मशहूर खाके हैं। इसके बाद हमारी जो अगली किस्म है वो है सरसरी खाका। सरसरी खाका वो खाका है जिसमें खाका निगार अपने मौजू के मुतालिक सरसरी तौर पर कुछ पहलुओं को उजागर कर देता है। कोई खाका निगार अपने मौजू से चंद लम्हों की मुलाकात और क़ुर्बत की बुनियाद पर जो तासुर कायम करता है उसी को अपनी याददाश्त की मदद से एक मुरक्का यानी कि खाका तस्वीर की शक्ल दे देता है, जिसे सरसरी खाका कहते हैं। इस तरह के खाकों में मतलूक शख्सियत के चंद नक़ूश ही सामने आ पाते हैं, यानी कि इसमें पूरा जो है वो किरदार पेश नहीं होता। सिर्फ़ एक ही मुलाकात में जो खाका निगार हैं वो शख्सियत के बारे में जो अपना तासुर पैदा करता है या उसके जहन पे जो भी अक्स बनता है उसको ही इस तरह के खाकों में पेश करता है। इसके बाद हमारा आता है इज्तिमाई खाका। आम तौर पर खाके में किसी शख्स के मुख्तलिफ़ दिलचस्प पहलुओं को नुमायाँ करने का काम किया जाता है, लेकिन अगर कभी किसी खाके में एक से ज़्यादा शख्सियतों को पेश किया जाए तो ऐसे खाके को इज्तिमाई खाका कहा जाता है। इख्तिसार, अजमाल, तंज़ीम और सरद इज्तिमाई खाके के असल उसूल माने जाते हैं। इसके बाद हमारा अगली जो किस्म है वो है मालूमाती खाका। जैसे कि इसके नाम से ही ज़ाहिर है कि मालूमाती खाका वो खाका होता है जिसमें मौजू के मुतालिक कुछ ऐसी अहम मालूमात पेश किए जाते हैं जिनके मुतालिक खाका निगार के अलावा बहुत कम लोगों को इल्म होता है। खाका निगार अपनी जानकारी से
ان معلومات کو دلچسپ اور مختصر انداز میں قاری کے سامنے بیان کر کے مذکورہ شخص کے ان مخفی اور پوشیدہ پہلوؤں سے لوگوں کو روشناس کراتا ہے۔ آج جو ہماری اگلی قسم ہے وہ ہے تاثراتی خاکہ۔ تاثراتی خاکے میں کسی شخص کا معروضی یعنی کہ غیر جانبداری مطالعہ پیش کرنے یا اس کی سوانح خواہش یعنی کہ حالات زندگی بیان کرنے کے بجائے مصنف اپنے موضوع سے متعلق اپنا ذاتی تاثر پیش کرتا ہے۔ وہ کسی شخص کو جس طرح دیکھتا اور اس کے متعلق جیسا محسوس کرتا ہے اسے اسی طرح بیان کرتا ہے۔ اس طرح کے خاکوں میں خاکہ نگار کے اپنے موضوع سے جس طرح کا جذباتی تعلق اور جیسا رشتہ ہوتا ہے وہ ابھر کر سامنے آ جاتا ہے۔ ایک ہی شخص پر لکھے گئے مختلف لوگوں کے تاثرات خاکوں میں مختلف شخصیت کا عکس نظر آتا ہے۔ اردو ادب میں اکثر و بیشتر ایسے ہی خاکے پائے جاتے ہیں یا دیکھنے کے لیے ملتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی قسم ہے وہ ہے مدحیہ خاکہ، یعنی کہ جس میں کسی شخص کی تعریف بیان کی جائے یا کسی شخصیت کی۔ تو جو مدحیہ ہے وہ ہے تعریف۔ اس خاکے کو کہتے ہیں جس میں کسی شخص کا تذکرہ اس مقصد کے تحت کیا جاتا ہے کہ اس کو پڑھنے کے بعد قاری کے دل میں مدحیہ تاثر پیدا ہو۔ اس طرح کے خاکوں میں خاکہ نگار اپنے موضوع کے متعلق محض ان واقعات کا انتخاب کرتا ہے جن سے اس کی شخصیت کے بہترین پہلو نمایاں ہوتے ہیں۔ اگلی جو قسم ہے وہ ہے ہماری خود نوشت خاکہ۔ خود نوشت خاکہ اس خاکے کو کہتے ہیں جس کا موضوع خود خاکہ نگار ہوتا ہے۔ خاکہ نگار داخلی کیفیت و احساسات، سیرت و کردار اور عادت و اطوار کے علاوہ مختلف طرز و اسلوب کے سہارے لے کر اشاروں کنایوں میں اپنی زندگی کے متعلق ان رازوں سے پردہ اٹھاتا ہے جو اوروں سے پوشیدہ ہوتے ہیں۔ خود نوشت خاکہ نگار خود نوشت جو خاکہ نگاری ہے وہ بہت مشکل ہے لیکن دلچسپ کام ہے۔ ایک خود نوشت خاکہ نگار کے لیے یہ ضروری ہے خود شناس ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھا علم نفسیات کا ماہر بھی ہو۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی اقسام ہے وہ ہے مزاحیہ خاکہ۔ مزاحیہ یعنی کہ مزاح کے بغیر خاکہ سنجیدگی کا شکار ہو جاتا ہے جس کے بعد وہ محض معلوماتی ذخیرہ بن کر رہ جاتا ہے اور اس سے قاری کی دلچسپی جاتی رہتی ہے۔ کچھ خاکے ایسے بھی اردو میں لکھے گئے ہیں جس میں خاکہ نگار خاص طور پر شخصیت کے ان واقعات کا انتخاب کرتا ہے جن میں مزاحیہ عنصر موجود ہوتا ہے یعنی کہ ایلیمنٹ موجود رہتا ہے۔ اس کے بعد ہے ہمارا طنزیہ خاکہ۔ اردو میں طنزیہ خاکے ہیں وہ بہت کم لکھے گئے ہیں۔ طنزیہ خاکہ لکھنا بہت مشکل کام ہے۔ ذرا سی چوک سے وہ خاکہ نہ رہ کر حجو یعنی کہ برائی بن جاتا ہے۔ اس لیے ایک طنزیہ خاکہ نگار کو ہمیشہ اس کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے کہ طنزیہ خاکوں میں اصل خیل زبان و بیان کا ہوتا ہے۔ اس طرح کے خاکوں میں خاکہ نگار کو چاہیے کہ الفاظ اور جملوں کا ایسا استعمال کرے کہ قاری پڑھتے ہی خود بخود مسکرا اٹھے۔ اس کے بعد جو ہماری آخری قسم ہے وہ ہے سنجیدہ خاکہ۔ سنجیدہ خاکہ ایسے خاکے کو کہتے ہیں جس میں خاکہ نگار شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو نہایت سنجیدگی سے بیان کرتا ہے۔ ایسے خاکوں میں خاکہ نگار اکثر زندگی کے مختلف حقائق اور تصورات کا ذکر کر کے قاری کے ذہن و دماغ میں ایک خاص تاثر پیش کرنا چاہتا ہے۔ ڈاکٹر صابر سعید اس طرح کے خاکوں کا انشائیہ سے زیادہ قریب بتاتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کبھی کبھی یہ خاکے خالص انشائے بن جاتے ہیں جن میں شخصیت خاکہ نگار کے جذبات اور احساسات کو ابھارنے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم نے جو ہے آج خاکے کے مختلف اصناف کے بارے میں بات کری، مطلب اقسام کے بارے میں بات کری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔